अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। वेलकम टू द बेस्ट नावल्स। नावल टल किया शब हिजर का आलम, रिटन बाय निम्रा नूर के एपिसोड नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। मैं भी इस दफ़ा पाकिस्तान जाऊंगी, वो बबल चबाते हुए बोली और साथ ही दोबारा अपने मोबाइल पे मसरूफ़ हो गई। तुम पाकिस्तान क्या लेने जाओगी? अलीना बेगम ने नागवारी से पूछा। जो आप लेने जाएंगी कम से कम वो तो मैं बिल्कुल भी नहीं लूँगी। हाँ, अगर कुछ और मिल गया तो मैं ज़रूर लूँगी। उसका अंदाज मजाक उड़ाने वाला था। मैं तुम्हारे मुंह नहीं लगना चाहती, बेहतर होगा तुम अपनी बकवास बंद रखो, वो गुस्से से बोली। मुझे भी कोई शौक नहीं आपके मुंह लगने का, मिस्टर शाहनवाज के ही मुंह लगेंगे तो बेहतर होगा। लीबा, तमीज़ से बात करो, तुम्हारी माँ है। शाहनवाज साहब जो खामोश बैठे हुए थे, लीबा के बढ़ते हुए गुस्ताखी पर आखिरकार इन्हें बोलना ही पड़ा। ओह अच्छा, मेरी माँ है ये, हंसते हुए बोली। मुझे तो पता ही नहीं था, तो फिर आप कौन है? ओह, तो फिर आप मेरे बाप हुए, यानी मेरे माँ के शोहर और मेरे बाप। वो थोड़ी पर उंगली रखते हुए पुरसोच लहजे में बोली। उसका अंदाज सामने वाले को जज करने वाला था। इसी वजह से मैं तुम्हें पाकिस्तान नहीं लेकर जाता। तुम इंतहाई बदतमीज़ बददिमाग लड़की हो। बोलने से पहले तुम ये नहीं देखती तुम्हारे सामने कौन खड़ा है और क्या बात करनी है और किस तरह करनी है। बस तुम्हारी ज़ुबान पे जो आया बस बोलती जाती हो। तुम्हें बड़े छोटे का कोई लिहाज ही नहीं। माया भी तो तुम्हारी बहन है, इसे देखो ज़रा। वो गुस्से से हाँफने लगे थे और इसे कहाँ इनके गुस्से की परवाह थी। वो जो रिलैक्स मूड में बैठी इनकी डांट को एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल रही थी, इनकी आखिरी बात पर इसका पारा हाई हो गया था। जी हाँ, रोज़ाना देखती हूँ इस भूतनी को, लेकिन वो मेरी बहन नहीं है। वो सिर्फ आपकी लाडली बेटी है और मैं जैसी भी हूँ वैसे ही ठीक हूँ। मुझे आप जैसा या फिर इस भूतनी जैसा बनने की जरूरत नहीं है, समझे आप। माँ बाप हैं हम तुम्हारे, तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं है? इस तरह बात करते हुए इन्होंने एहसास दिलाने की कोशिश की जो इनसे बदलियाजी से बात कर रही थी। हा, ये आज आप मुझे बार बार क्यों याद दिला रहे कि आप मेरे माँ बाप हैं? पहले तो कभी ऐसा नहीं किया, लेकिन मैं जानती हूँ आप मेरे माँ बाप हैं, सिर्फ और सिर्फ नाम के माँ बाप। वो इस्तेज़ा से। तुम जो भी करो, मैं तुम्हें पाकिस्तान नहीं लेकर जा सकता। मुझे अपने ख़ानदान में अपनी बेइज्जती नहीं करवानी तुम्हें वहाँ ले जाकर। वो डरते थे कहीं ख़ानदान में लोग इनकी बेइज्जती न करें कि इनकी बेटी कैसी बदतमीज़ है, लेकिन वो ये नहीं सोच रहे थे कि इसका ऐसा होने में इन दोनों मियाँ बीवी का ही हाथ था, जिन्होंने इस पर कभी तवज्जो नहीं दी सिवाय माया के। हाँ, मैं तो ये भूल ही गई थी कि आपने अपनी इसी इज्जत के लिए अपनी यतीम भतीजी और भांजी की वजह से अपनी सगी बेटी को यतीम कर दिया है। लीबा, अपनी ज़बान संभाल कर बात करो। अलीना बेगम आगे बढ़कर इसके मुंह पर थप्पड़ रसीद किया। आप इसके अलावा और कर क्या सकती हैं, लेकिन मैं भी आपको बता रही हूँ कि इस दफ़ा मैं भी पाकिस्तान जाऊँगी। वो गुस्से से चीज़ों को उठा कर फेंकने लगी। जब चीज़ों पर गुस्सा ना उतरा तो मोबाइल और अपनी गाड़ी की चाबी उठाकर बाहर निकल आई। शाहनवाज का अमेरिका में अपना लेदर का बिजनेस था। शाहनवाज और अलीना की एक ही बेटी थी, लीबा, और माया शाहनवाज के बड़े भाई और अलीना की बड़ी बहन की बेटी थी। माया जब 5 साल की थी तब वो दोनों मियाँ बीवी पाकिस्तान में होने वाले बम ब्लास्ट में हलाक हो गए थे, और तब अलीना और शाहनवाज दोनों ने इसे अपने साथ अमेरिका ले आए थे। इन दोनों ने इसे माँ और बाप दोनों का प्यार दिया था। शाहनवाज ने अलीना को कहा कि माया के प्यार में कोई कमी नहीं आनी चाहिए, वरना इनसे बुरा कोई नहीं होगा। अलीना की भी तो वह बहन की निशानी थी, इसलिए इन दोनों मियाँ बीवी की ज़िंदगी सिर्फ माया के गिर्द घूमने लगी। और लीबा सिर्फ 8 मार्च की थी जब उन्होंने इसे गवर्नेंस के हवाले करके इसकी जिम्मेदारी से आज़ाद हो गए थे। सिर्फ माया की खुशी देखते थे कि माया किस में खुश है। जहाँ वो कहती वहाँ इसे लेकर जाते, जो वो कहती वो इसे लेकर देते। और वो भी तो इनसे बहुत प्यार करती थी, इनके प्यार को शेयर नहीं कर सकती थी। और लीबा जो शुरू में ये सब देखकर घुरती रहती थी, खुद आगे बढ़कर अपने माँ बाप से लाड उठवाने की कोशिश करती तो माया की रीरिंग शुरू हो जाती थी। वो चाहती थी मामा पापा सिर्फ इसे ही प्यार करें, इसलिए वो लीबा को इग्नोर करते रहे। इसे इग्नोर करने की वजह से जैसे जैसे बड़ी होती गई खुद से बदलिहाज हो गई थी। हर किसी के साथ झगड़ना, मारपीट करना इसके मशगले में शामिल था। शाहनवाज और अलीना बेगम माया को हर साल कहीं न कहीं लेकर जाते थे और पाकिस्तान भी ज़रूर लेकर जाते थे, लेकिन इसे वहीं छोड़ जाते थे। वो 19 साल की हो गई थी। इन सालों में उन्होंने इसे कभी माँ बाप का प्यार नहीं दिया था। वो इसे हर चीज़ मुहैया करते थे, लेकिन प्यार हमेशा माया को करते थे। वक्त इसके साथ गुजारते थे, इसलिए वो माया को पसंद नहीं करती थी और ना ही लीबा को पाकिस्तान लेकर गए थे। और इसे भी कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन इस दफ़ा वो पाकिस्तान जा रहे थे। माया की शादी के लिए तो लीबा भी जाना चाहती थी, जिस पर इन्हें एतराज़ था। शाहनवाज में सोच रही थी कि लीबा भी चली जाए हमारे साथ तो अच्छा होगा।
आप भी तो अपना बिजनेस वाइंड अप करके पाकिस्तान शिफ्ट हो रहे हैं। अब हमारा तो इधर आना जाना तो कम हो जाएगा माया की शादी के बाद। अलीना बेगम ने इन्हें बोला जो सोने की तैयारी कर रहे थे। जो लोग कुछ सोचते हैं इस बारे में, वो लेटते हुए बोले और वो खामोशी से उठकर माया के कमरे में आ गए जहाँ वो लैपटॉप को गोद में रखे इस पर जल्दी जल्दी से उंगली चला रही थी। वो बेसाख्ता इसको लिबा का मुआवजा करने लगी। माया के गंदमी रंगत दोनों गालों पर डिम्पल पड़ते थे जिससे इसके चेहरे की खूबसूरती बढ़ जाती थी, और बाल स्याह घने और लंबे थे जिनकी अलीना बहुत केयर करती थी। और माया खुद भी अपने बालों के साथ साथ अपनी स्किन वगैरह का बहुत ख्याल रखती थी। इसने पढ़ाई ख़त्म कर ली थी। अब वो रोज़ाना शाहनवाज और अलीना के साथ ऑफिस जाती थी। अलीना बेगम भी शाहनवाज के बिजनेस में हेल्प करती थी। अलीबा देखने में किसी कांच की गुड़िया की तरह लगती थी, लेकिन वो इसकी उलट थी। दूध की तरह रंगत, गोरी शोल्डर कट बाल, बड़ी बड़ी आंखें और खुद चला परवाह, अपने आप में मगन रहने वाली। लड़कों की तरह तो इसका ड्रेसिंग स्टाइल था और पहली नज़र में देखें तो वो लड़का ही लगती थी, लेकिन इसके नैन नक्श लड़कियों वाले ही थे। मामा आप सोए नहीं अभी तक? वो लैपटॉप को साइड पे रखकर इनकी तरफ मुतवज्जो हुई जो उसे गौर से देख रही थी। बस बेटा, नींद नहीं आ रही थी। आप बताओ आप क्या कर रही थी? वो उसके माथे पे आए बालों को पीछे करते हुए पूछने लगी। मैं तो समरा मामू की बेटी के साथ बात कर रही थी। वो अपना सर इनकी गोद में रखते हुए बोली। अच्छा, क्या कह रही थी समरा? पूछ रही थी कि कब आ रहे हो पाकिस्तान। मैंने नहीं बताया कि हम परसों आ रहे हैं। सोचा सरप्राइज़ देंगे। मामा बहुत मुश्किल से खुद पे काबू पाया था, नहीं तो मैं इतनी पुरजोश हूँ कि दिल कर रहा था कि बता दूँ, लेकिन फिर सोचा नहीं बताऊँगी। खुशी उसके चेहरे से झलक रही थी। वो जब भी इसे खुश देखती अंदर तक सरशार हो जाती थी। हमेशा इसके लिए खुश रहने की दुआ करती थी। आयला प्लीज़ सिर्फ 2 मिनट मेरी बात तो सुन लो यार। आयशा, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी और मेरा हाथ छोड़ो, ये पब्लिक प्लेस है, तुम्हारा बेडरूम नहीं है। वह इर्द गिर्द देखते हुए बोली। वो इस वक्त फुटपाथ पे खड़े थे। अगर कहो तो अपने बेडरूम में भी ले जाता हूँ, बस तुम्हारी हाँ की ज़रूरत है। वो शरारत से बोला। मुँह धो रखो। वो इससे अपना हाथ छुड़ाते हुए बोली। तुम्हारी कसम महिला, रोज़ाना धोता हूँ, अब तो हाँ कर दो। वो बेचारी सी शक्ल बनाते हुए बोला। मेरी छोटी कसम मत खाओ, मैं अभी इतनी जल्दी मरना नहीं चाहती। वो इसे गुस्से से आंखें दिखाते हुए बोली। अरे कौन जालिम चाहता है तुम मरो? अभी तो हमने मिलकर अपने पोते पोतियों की शादी करवानी है। वो शरारत से इसकी तरफ थोड़ा झुककर बोला। आशिर, तुम बहुत ही बदतमीज़ हो, कब सुधरोगे? वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ते हुए बोली। तो तुम सुधारने के लिए आ जाओ ना मेरे घर। वो जल्दी से इसकी तरफ लपका। वो जो गाड़ी का दरवाज़ा खोल रही थी आगे बढ़कर इसका हाथ पकड़ लिया। आशिर, हाथ छोड़ो मेरा। अब वो गुस्से से ऊंची आवाज़ में बोली, लेकिन वहाँ किसे गुस्से की परवाह थी। ओ हेलो मिस्टर, इसका हाथ छोड़ो, शर्म नहीं आती तुम्हें? वह जिसका हाथ पकड़कर शौक सो रहा था खूबसूरत सी आवाज़ पर पीछे मुड़कर देखने लगा कि किसे तकलीफ़ हो रही है इसके हाथ पकड़ने से। हाँ, तुम जैसे लड़कों को शर्म आएगी भी कैसे, जैसे ही किसी लड़की को अकेले देखा हाथ पकड़ने की जल्दी होती है। वह गुस्से से गोया हुई और वो आंखें फाड़े से देख रहे थे कि ये मोहतरमा कौन है। देखे मोहतरमा, मुझे तुम्हारी बैंगन जैसी शक्ल देखने का कोई शौक नहीं, तुम हाथ छोड़ो इसका। वह जो हाथ उठाकर कुछ कहने लगा था इसने इसकी बात काट दी और वो बेचारा मुँह खोले कभी अल्लाह को देखता और कभी इस मोहतरमा को जो कुछ ज़्यादा ही बेतकल्लुफ़ हो रही थी। अगर ना छोड़ूं तो? वो भी न्याज़े से अपनी हेयर स्टाइल को एक हाथ से ठीक करते हुए बोला। इसका इतना कहना था फिर क्या? मुकाबिल खड़े मोहतरमा आने आगे बढ़कर पहले झटके से इसके गिरफ्त से आयला का हाथ आज़ाद करवाया, फिर अपने हाथों को किसी बॉडी बिल्डर की तरह कोसा बनाकर इसके मुंह पर पंच मारने लगी। 1 नहीं 2 नहीं 4 5 पंच मारे जब तक वो ज़मीन पर नहीं गिर गया तब तक इसने छोड़ा नहीं। आयला यार, मुझे इस जंगली लड़की से छुड़वाओ। उसने मदद के लिए से पुकारा, जिसे छुड़वाने की बजाय से बखौर देख रही थी। तुम लीबा हो? ओह माय गॉड, व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज यार। ये तुम हो? मुझे यकीन नहीं आ रहा कि मैं तुम्हें अपने सामने देख रही हूँ यार। हैरान ज़्यादा वह बोली। वह खुशी से आगे बढ़कर से गले लग गई जो आशिर को धोकर इसकी तरफ मुतवज्जह थी। आर यू आयला? उसने तस्दीक की, जिस पर उसने हंसते हुए बात में सर हिला दिया। आयला, तुम कैसी लड़की हो? तुम्हारे मंगेतर को कोई लड़की दिन दहाड़े आकर मार पीट रही है और तुम इसे खुशी से गले लगा रही हो। शेम ऑन यू। वो उठकर अपने कपड़ों को झाड़ते हुए बोला। शेम ऑन यू टू आशिर, इट्स योर पनिशमेंट, नेक्स्ट टाइम बी केयरफुल एंड थैंक्स लीबा। वह गुस्से से इसे जवाब देते हुए लीबा की तरफ मुतवज्जह हुई। तुम इस लड़की को मुझे पीटने के लिए थैंक यू कह रही हो? आयला, कुछ तो ख्याल करो यार, तुम्हारे सामने इसने मुझे किस तरह पीटा है। हैरानगी से बोला। वह जितना हैरान होता कम था। क्यों? एक दफ़ा फिर तुमको मार के बताऊं कि कैसे मैंने तुम्हें मारा है। वो आंखें पटपटा कर बोली। तुम पर तो मैं केस कर दूंगा। तुम्हें शर्म नहीं आती किसी लड़के को मारते हुए? वो उंगली उठाकर गुस्से में बोला।
اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ اس ٹام بوائل کا حشر نشر ہی کر دے جس نے بلا وجہ ہی پیٹ کے رکھ دیا ہے۔ وہ تو شکر کرا تھا کہ کسی نے اس کو دیکھا نہیں، ورنہ اس کی کیا عزت رہ جاتی۔ شوق سے کیس کرو اور تمہیں شرم نہیں آتی کسی لڑکی کا ہاتھ زبردستی پکڑتے ہوئے؟ وہ بھی لیبا تھی، کہاں پیچھے رہنے والی تھی۔ وہ لڑاکا عورتوں کی طرح ہاتھوں کو نچاتے ہوئے بولا، عاشر کچھ تو لحاظ کرو، وہ میری دوست ہے۔ آئلہ نے اسے کوڑے سے نوازا۔ دوست ہے اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ مجھے مار ہی دے اور تم کچھ کہنے کی بجائے اسے گلے لگا لو۔ کیا ہو گیا؟ اسے نہیں پتہ تھا؟ لیبا، یہ میرا منگیتر ہے، عاشر تمہیں بتایا تھا۔ آئلہ اس کا تعارف کروایا، جان تو ہو گئی تھی۔ ہاں پتہ چل گیا ہے، یہ بینگن تمہارا منگیتر ہے۔ وہ اسے دیکھتے ہوئے بولی، کیا کہا تم نے؟ تم بہرے ہو کیا؟ اس نے اس کی بات کو نظر انداز کر کے الٹا اس سے سوال پوچھا۔ آئلہ تم اپنی دوست کو سمجھا لو، زیادہ فری ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ سر چوک کر آئلہ سے مخاطب ہوا، تم جاؤ یہاں سے، میں بعد میں گھر آ جاؤں گی۔ وہ عاشر کو بھیج کر خود اسے ریسٹورنٹ میں لے کر آ گئی۔ اب بتاؤ پاکستان کب آئی ہو؟ وہ جوس کا سپ لیتے ہوئے بولی۔ وہ اسے دیکھ کر بہت خوش ہوئی تھی۔ 2 دن ہو گئے ہیں، اس نے اسے دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ ایک بات بتاؤں، تمہیں دیکھ کر پہلے تو مجھے ایسا لگا شاید کوئی لڑکا ہے، پھر غور سے دیکھا اور جلدی سے موبائل نکالا اور اس میں تمہاری پکس دیکھی، پھر پتہ چلا یار یہ تو لیبا ہے، میری دوست۔ تمہیں کیا بتاؤں میں کتنی خوش ہوں۔ وہ اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہوئے بولی، اور تم نے جیسے عاشر کی پٹائی کی ہے، دیکھ کر لگتا ہے واقعی تم بلیک بیلٹ میں چیمپئن ہو یار، اور جو تم نے اس کے چہرے کی درگت بنائی ہے، اب گھر جا کر ماما سے میری درگت بن جائے گی۔ وہ خیالوں میں عاشر کے چہرے کو لاتے ہوئے بولی۔ وہ اس کی بات پر کہہ کر لگا کر ہنسنے لگی۔ سوری یار، مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا وہ تمہارا فیونسی ہوگا۔ اس نے تمہارا ہاتھ پکڑا ہوا تھا اور تم کافی غصے میں ہاتھ چھوڑنے کی بات کر رہی تھی، جس کی وجہ سے وہ وضاحت دیتے ہوئے بولی، اٹس اوکے یار، ابھی مجھے تم سے بہت ساری باتیں کرنی ہیں اور دیکھو اندھیرا بھی ہو گیا ہے، مجھے اب گھر چلنا چاہیے، ماما کا غصہ ہائی ڈگری پر پہنچ گیا ہوگا۔ تم بھی میرے ساتھ چلو، میں تمہیں اپنی فیملی سے ملواؤں گی۔ وہ اڑتے ہوئے بولی، نہیں یار میں بھی چلتی ہوں، ابھی تو مجھے کچھ کام ہے، کل ملتے ہیں، پھر تم مجھے اپنے گھر کا ایڈریس سینڈ کر دینا، میں تمہیں پک کر لوں گی اور ساتھ میں تمہاری فیملی سے بھی مل لوں گی۔ وہ منصوبہ بناتے ہوئے بولی، کل تو مجھے یونیورسٹی جانا ہے۔ وہ اداسی سے بولی، تو کوئی بات نہیں، میں تمہاری یونی آ جاؤں گی۔ اس نے ایک اور حل نکالا، ہاں یہ ٹھیک ہے، چلو میں تمہیں ڈراپ کر دیتی ہوں۔ وہ گاڑی کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، نہیں میں خود چلی جاؤں گی، تم جاؤ گھر، نہیں تو تمہاری ماما میرے گھر شکایت لے کر آ جائیں گے کہ میں نے آتے ہی ان کی بیٹی کو بگاڑ دیا ہے۔ وہ ہنستے ہوئے بولی، اوکے جیسے تمہاری مرضی۔ وہ کندھے جھکا کر بولی۔ وہ اسے مل کر اپنی گاڑی میں بیٹھ گئی اور لیبا اسے وہاں کھڑا جاتے دیکھتی رہی۔ جب وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی تو وہ بھی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی اپنے گھر کی طرف چلنے لگی۔ وہ اور آئلہ دونوں 3 سالوں سے نیٹ فرینڈ تھیں۔ ان دونوں کی فیس بک پر بات ہوتی تھی، پھر آہستہ آہستہ ان کی دوستی بڑھتی گئی تھی۔ لیبا کے فیس بک پر اور بھی بہت سے دوست تھے، لیکن آئلہ سے اس کی دوستی پکی ہو گئی تھی۔ جب بھی آئلہ اسے پاکستان آنے کا پوچھتی تھی تو وہ بات ٹال دیتی تھی، اور آج اسے اپنے سامنے دیکھ کر وہ واقعی بہت خوش تھی۔ راجہ کی جائے گی بارات اور راجہ کی جائے گی بارات۔ حمان جیسے ہی لاؤنج میں داخل ہوا تو آئلہ اور افسا دونوں نے لہک لہک کر گانے کی تان لگائی، جسٹ شٹ اپ۔ حمان نے انگلی اٹھا کر جارحانہ انداز میں دونوں کا وارن کیا، جس پر دونوں نے جلدی سے اچھے بچوں کی طرح منہ پہ انگلی رکھ دی۔ پاس بیٹھی سمیع اس کے انداز پر مسکرانے لگی، ارے شہزادی، بچوں کو تو خاموش کروا دو گے، بڑوں کو کیسے خاموش کرواؤ گے؟ جنہوں نے تو سب کچھ پلان کر رکھا ہے، ایون تم ہانی مون پر کہاں جاؤ گے اور تمہارے بچوں کا کیا نام رکھنے ہیں، یہ بھی انہوں نے پلان کر لیا ہے۔ داؤد عالم نے حمان کے شانوں پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا، جس پر وہ سب مسکرانے لگے اور وہ ان کی بات پر پھنا کر رہ گیا۔ چاچو یار، یہ کیا طریقہ ہوا؟ میں صاف لفظوں میں منع کر چکا ہوں کہ مجھے بھی شادی نہیں کرنی، پھر آپ سب کو میری بات کیوں سمجھ میں نہیں آتی؟ وہ غصے میں صوفے پر بیٹھتے ہوئے بولا، کیونکہ تمہارے انکار کی سمجھ میں نہیں آتی۔ داؤد اس کے پاس بیٹھتے ہوئے بولے، مجھے بس ابھی شادی نہیں کرنی، مطلب نہیں کرنی۔ وہ کسی ضدی بچی کی طرح بولا، اومی آپ تو شادی سے ایسے ڈر رہے ہو جیسے کوئی بچہ انجیکشن چڑھتا ہو۔ میری سمیع داؤد عالم اس کا مذاق اڑاتے ہوئے بولی، ہاں یار تم شادی سے اتنا ڈرتے کیوں ہو؟ وہ آگے ہو کر رازداری سے پوچھنے لگے، یار قسم سے بہت مزے کی چیز ہے، شادی ایک دفعہ کر کے تو دیکھو، مزہ آ جائے گا، نہیں تو میرا نام بدل دینا۔ وہ اسے رازداری سے مشورہ دیتے ہوئے بولے، ہاں یہ شادی نہ ہوئی کوئی ٹاپی ہوئی جس کا مزہ نہ آنے پر اسے باہر پھینک دیا جائے۔ وہ ان کی بات پر چڑ کے بولا، جس پہ وہ کہکا لگا کر ہنسنے لگے، بھائی صاحبزادے آپ کو ابھی شادی کیوں نہیں کرنی، ذرا وجہ بتائیں گے آپ؟ عبید عالم جو بھی آئے تھے اس کی شادی سے انکار کی تان کو سن کر استفسار کے بغیر نہ رہ سکے۔ بابا جان ابھی میں شادی کے لیے تیار نہیں، وہ آہستگی سے بولا،
ارے ہم کون سا ابھی ہی تمہاری بارات لے کر جا رہے ہیں جو تمہیں تیار ہونا ہے۔ بے فکر رہو، خوب تیار کر کے لے کر جائیں گے آپ کو۔ وہ اس کی بات کو مذاق میں اڑاتے ہوئے بولے۔ بابا جان مجھے تھوڑا سا وقت تو دینا۔ وہ ہانسا ہوا۔ انہوں نے اچانک اس کی شادی کا شوشہ چھوڑ کر اسے پریشان کر دیا تھا۔ بالکل بھی نہیں۔ اس سے پہلے عبید عالم کچھ بولتے مسز رافع عبید بول پڑی۔ ہم تمہیں اب بالکل بھی ٹائم نہیں دیں گے۔ ماشاءاللہ 30 کے ہو گئے ہو۔ تمہاری عمر کے لڑکے 1-2 بچوں کے باپ بھی بن گئے ہیں اور تم ہو کہ ابھی تک کاکے بنے پھرے ہو۔ ہم اگلے ہفتے تمہاری شادی کی فائنل بات کرنے جا رہے ہیں۔ اگر لڑکی دیکھنی ہے تو ہم تمہیں لے چلیں گے، نہیں تو چپ کر کے بیٹھے رہو۔ وہ اسے ڈانٹتے ہوئے بولی۔ آزاد فیصلہ بھی سنا دیا۔ جی ٹھیک ہے، جب بارات لے کر جانی ہوگی تب مجھے بتا دیجیے گا، میں تیار ہو جاؤں گا۔ وہ منہ بنا کر تابعداری سے بولا اور غصے سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آ گیا اور پیچھے سے سب نے اس کی مسکینی صورت دیکھ کر مشترکہ قہقہ لگایا۔ عبید عالم اور داؤد عالم دونوں بھائی تھے۔ ان کی ایک بڑی بہن تھی امینہ۔ عبید عالم کا ایک ہی بیٹا تھا حامان عالم۔ داؤد عالم کی بیٹی آئلہ اور بیٹا ابصار جو دونوں جڑواں تھے۔ یہ دونوں بھائی کنسٹرکشن کمپنی کے اونرز تھے۔ حامان عالم نے لندن آکسفورڈ یونیورسٹی سے ہارٹ اسپیشلسٹ کیا ہوا تھا۔ پاکستان آ کر اس نے کراچی میں اپنا بہت بڑا ہسپتال تعمیر کروایا تھا جس میں ساری مشینری آؤٹ آف کنٹری سے خریدی گئی تھی۔ ہائی کوالیفائڈ ڈاکٹرز اس نے رکھے تھے۔ وہ اپنے پیشے کے ساتھ بہت سنسیئر تھا۔ اس معاملے میں کسی بھی قسم کی گستاخی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ عبید عالم نے اس کی شادی کے لیے اپنے دوست کی بیٹی کو پسند کیا تھا، لیکن وہ بھی شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ لیکن گھر والوں کو کون سمجھائے جنہوں نے اب اسے کانٹے سے باندھنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ امینہ بیگم کی شادی غیروں میں ہوئی تھی۔ ان کی 2 بیٹیاں اور 2 بیٹے تھے، سلیمان، عاشر، نائلہ اور فائقہ۔ بڑے سلیمان اور نائلہ تھے، ان دونوں کی شادی ہو چکی تھی۔ عاشر کی آئلہ کے ساتھ منگنی ہوئی تھی۔ وہ باہر سے آئی تو ابرار کو لاؤنج میں بیٹھا دیکھ کر اس کے پاس ہی آ گئی، جو سامنے پڑے صوفے پہ بیٹھی مایا کو دیکھ رہا تھا جو سمنے سے باتیں کر رہی تھی۔ ہائی ڈیئر کزن۔ وہ دھپ سے اس کے پاس صوفے پر بیٹھ گئی۔ کیا ہو گیا لیبا، آرام سے بیٹھو، تم نے مجھے ڈرا ہی دیا ہے۔ وہ جو اپنے حسین خیالوں میں کھویا ہوا تھا اس کے ایک دم سے اس طرح بیٹھنے پر اچھل پڑا تھا۔ کیا تم مجھے ڈرپوک ہو؟ ویسے تم مجھ سے کی نظریں کیوں چرا رہے ہو جیسے میں نے تمہاری کوئی چوری پکڑ دی ہو؟ وہ معنی خیز لہجے میں بولی۔ کیا مطلب؟ اور بھلا میں کیوں نظریں چراؤں گا؟ وہ ارد گرد دیکھتے ہوئے بولا۔ اتنی پسند ہے تو شادی کر لو، ایسی چوری چوری کیوں دیکھتے ہو؟ پھر جی بھر کر دیکھنا۔ وہ اسے مشورہ دیتے ہوئے بولی۔ وہ ان دفتوں میں جان گئی تھی کہ ابرار مایا کو پسند کرتا ہے اور وہ بھی ارد گرد سے بیگانہ ہو کر بس اسے دیکھتا رہتا تھا۔ پھر کیسے لیبا کی زیر نگاہوں سے چھپا رہ سکتا تھا؟ مجھ سے چھپانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر تم نے اب بھی جھوٹ بولا میں خود بتا دوں گی سب کو کہ تم… نہیں میری بہن، میں خود ہی بتا دوں گا، تم نہ بتانا۔ وہ اس کے آگے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا۔ کہیں وہ بیچ میں ہی نہ بتا دے۔ اس کا مطلب تم مانتے ہو کہ وہ بوتنی تمہیں پسند ہے؟ وہ بنتے ہوئے بولی۔ اے خبردار، تم نے سب بوتنی بولا تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ میں تو بولوں گی، 1 دفعہ نہیں 1000 دفعہ بولوں گی، اور تم واقعی بہت بری ہو جسے پسند کیا ہے۔ وہ غصے سے بولی۔ دراتے اس کی دوستی ابرار سے ہو گئی تھی۔ ابرار اس کے ماموں کا بیٹا تھا اور میں تمہیں پسند کرتا، جو لڑکی کم لڑکا زیادہ لگتی ہے۔ وہ بامیاں چکا کر اس کا مذاق اڑاتے ہوئے بولا۔ 1 دفعہ تم کر کے تو دیکھتے، تمہارے سارے دانت نہ توڑ دیتے تو میرا نام لیبا نہیں ہوتا۔ وہ اسے دھمکی دینے والے انداز میں بولی۔ اللہ معاف کرے اسے جو تمہیں پسند کرے گا۔ وہ جھنجھری لیتے ہوئے بولا۔ لیبا بیبی، آپ کو صاحب بلا رہے ہیں۔ جمیلہ ملازمہ نے آ کر پیغام دیا۔ مجھے کیوں بلا رہے ہیں؟ مجھ سے پوچھنے لگی۔ جی مجھے تو نہیں پتہ۔ ارے چلے جاؤ، شاید ان کو کوئی کام ہو۔ ابرار مشورہ دیتے ہوئے بولا۔ کام؟ وہ بھی مجھ سے؟ انہیں مجھ سے بھلا کیا کام ہوگا سوائے ڈانٹنے کے؟ وہ اٹھ کر ڈرائنگ روم میں آ گئی۔ وہ تینوں بھی اٹھ کر اس کے پیچھے آ گئے۔ بھلا یہ کیسے ہو سکتا تھا شاہ نواز صاحب لیبا کو بلائیں اور مایا ان کے پاس نہ ہو؟ ڈیڈ آپ نے بلایا؟ وہ چوٹتے ہی بولی۔ وہ جو غصے سے چکر کاٹ رہے تھے اسے دیکھتے ہی روکے اور آگے بڑھ کر اس کے گال پر سناٹے دار تھپڑ رسید کیا، اور وہ گال پر ہاتھ رکھ کے حیرانگی سے انہیں دیکھ رہی تھی کہ آخر آج اب اس نے کون سی گستاخی کر دی۔ آخر تم مجھے بتا کیوں نہیں دیتی؟ تم سدھرو گی کب سدھرو گی؟ وہ غرا کے بولے۔ میں نے کیا کیا ہے؟ آپ کو تو ویسے ہی شوق مجھے بلا وجہ مارنے کا۔ وہ غصے سے بولی۔ اگر یاد ہو تو جس لڑکے کو کل تم نے مارا تھا وہ ICU میں ہے اور اس کے ماں باپ نے تمہاری پولیس میں کمپلین کی ہے، اور آج تمہاری وجہ سے، صرف اور صرف تمہاری وجہ سے ہی کسی کے سامنے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگنی پڑی ہے۔ ڈیڈ اس میں میری کوئی غلطی نہیں تھی۔ ان کی بات سنتے سے کل والا سارا واقعہ یاد آ گیا۔ ہاں بالکل، تمہاری کوئی غلطی نہیں، غلطی تو صرف اور صرف میری ہے جو تم جیسی نافرمان اولاد پیدا کی۔ اگر پتہ ہوتا تم اس طرح کی ہوگی
तुम्हें पैदा होते ही अपने हाथों से मार देती। अलीना बेगम ने आगे बढ़कर से गुस्से से झिंझोड़ा। अलीना छोड़ो, क्या कर रही हो? रियाज साहब मामू ने चिढ़वाया। हाँ हूँ मैं, गलत क्या कर लेंगे आप? हाथ में पकड़ा है फ़ोन को गुस्से में दीवार पे दे मारा और बाहर निकल गई। लिबा रुको, मेरी बात सुनो। इससे पहले इब्राहिम तक पहुंचता वो अपनी गाड़ी लेकर बाहर निकल गई थी। हुआ कुछ यूँ था कि कल लिबा आयला की यूनिवर्सिटी के बाहर इसका इंतज़ार कर रही थी। वह गाड़ी में फुल आवाज़ से म्यूज़िक सुन रही थी, साथ ही टांगें भी हिला रही थी। इसकी गाड़ी के आगे थोड़े से फासले पे स्पोर्ट कार खड़ी थी, जिसके पास एक वेल ड्रेस्ड लड़का अपनी गर्लफ्रेंड के साथ खड़ा था। शायद वो इसे यूनिवर्सिटी से लेने आया था। इनके पास एक मांगने वाली आई। इसने अपना छोटा सा बच्चा भी उठाया हुआ था और वो इनके आगे हाथ बढ़ाकर कुछ मांग रही थी। लिबा ने म्यूजिक बंद कर दिया और इन्हें देखने लगी। वो औरत शायद लड़के की गर्लफ्रेंड को बार बार प्यार से हाथ लगा रही थी। वो लड़की देखने में काफ़ी खूबसूरत लग रही थी। लड़के ने आगे बढ़कर इस औरत को एक झटके से रोड पे धक्का दे दिया और वो बेचारी गाड़ी में आते बची थी। लिबा का ये देखकर खून खोल उठा था। वो गाड़ी से निकलकर तक पहुंचे, उसे गिरबान से पकड़ लिया और माफ़ी मांगने के लिए कहा और वो लड़का हक्का बक्का से देखने लगा। जब माफ़ी मांगने की बजाय उल्टा बदतमीजी करने लगा तो फिर क्या था? लिबा मैडम तो ब्लैक बेल्ट चैंपियन थी। इसका खूब फ़ायदा उठाते हुए इस लड़के के चेहरे को इस कदर बिगाड़ दिया था कि बेचारे की गर्लफ्रेंड देखते ही भाग गई थी और इसे इधर ही छोड़ा और आगे बढ़कर जितने भी इसके पैसे थे सब इस औरत को दे दिया और खुद अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गई। वो ये तो भूल गई थी, लेकिन आज शाहनवाज साहब के थप्पड़ ने इसे सब याद करवा दिया था। अरे माया, ये लिबा टोटली डिफरेंट है। देखने में कितनी क्यूट और इनोसेंट लगती है, लेकिन हरकतें इसकी जंगली जानवर जैसी हैं। समरा माया के पास बैठते हुए बोली, हाँ यार, वो बचपन से ही ऐसी है। एक इसने पढ़ाई के साथ साथ ब्लैक बेल्ट क्लासेस भी ली हैं, जिसका वो दूसरों को मार का खूब फ़ायदा उठाती है। लिबा की बात आए और माया इसकी बुराइयाँ न करे, ये कहाँ लिखा था? ये सिर्फ लड़कों को ही मारती फिरती है या फिर लड़कियों को भी? इसने मज़ीद पूछा, जिस पर वो कहकर लगाकर हंसने लगी। मॉम डैड इसकी वजह से क्यों परेशान रहते हैं, इसलिए वो किसी का लिहाज नहीं करती। एक दफ़ा तो इसने अपने टीचर का सर फाड़ दिया था क्योंकि उन्होंने इसके सारे क्लास के सामने इंसल्ट की थी। और तो और एक दफ़ा अपनी क्लास की लड़की को इस कदर मारा था सिर्फ और सिर्फ नोट्स की वजह से जो इस लड़की ने फाड़ दिए थे। वो बेचारी तो कई हफ्ते हॉस्पिटल एडमिट रही थी और लिबा मैडम को कॉलेज से खारिज कर दिया गया था। वो हंसते हुए इसे लिबा के कारनामे बता रही थी। क्या यार वाकई? वह हैरानगी से गोया हुई। हाँ, मैं झूठ तो नहीं बोल रही। मॉम और डैड इसकी इन्हीं हरकतों से बहुत आजिज़ है, इसलिए तो डैड इसे अपने साथ पाकिस्तान नहीं लेकर आना चाहते थे। वो तो मॉम ने कहा, फिर माने थे। वो इसके मालूमात में इजाफा करते हुए बोली, अच्छा चलो बाहर चलते हैं। वो दोनों उठ के बाहर आ गए। रेस्टोरेंट में बैठी आयला का इंतज़ार कर रही थी, जिसने यूनिवर्सिटी से आना था। लिबा, तुम्हारा मोबाइल से मैं कॉल्स की थी, तुम ज़रा चेक करो। आयला आते ही गुस्से से बोली, टूट गया है मेरा मोबाइल। वो बेनियाजी से बोली, टूट गया है या फिर तुमने खुद तोड़ दिया है? वो इसे देखते हुए बोले, जो इधर उधर देख रही थी। कुछ ऐसा ही समझ लो। वो इत्मीनान से गोया थी। तुम जानती हो गुस्से में तुमने कितने मोबाइल तोड़े हैं? वो इसे शायद याद करवाने की कोशिश करने लगी। लिबा को तो पता चल गया था कि अब आयला ज़रूर कोई तकरीर करेगी, इसलिए पहले ही बोल पड़ी, अच्छा यार, अब तो मुझे लेक्चर देना शुरू कर देना। कुछ खाने के लिए ऑर्डर करो, बहुत भूख लगी है। लिबा ने इसे टोकते हुए कहा। वो इस वक्त लंच के लिए रेस्टोरेंट में थी। आयला यूनिवर्सिटी से अपनी क्लास बंक करके लिबा के लिए आई थी। फिर दोनों ने अपनी पसंद का लंच ऑर्डर किया। वाह यार, कितना डैशिंग लड़का, ओह माय गॉड, इतना हैंडसम। और रेस्टोरेंट में दाखिल हो शख्स को हैरानगी से देखकर बोली, और इस दाखिल होने वाले की पर्सनैलिटी ही ऐसी थी, हर कोई इसकी तरफ अट्रैक्ट होता था। अब भी ऐसा ही हुआ था। बहुत सोने ने इसे नजरें उठाकर देखा था और वो इन सब से बेनियाज अपने टेबल की तरफ बढ़ गया, जहाँ कोई पहले ही इसका इंतज़ार कर रहा था। लिबा, कहाँ खो गई हो? वो इसकी आंखों के सामने चुटकी बजाते हुए बोले, जो यकटक सामने देख रही थी। तुम बैठो, मैं आती हूँ। वो इसे इधर उधर छोड़कर इनकी तरफ बढ़ गई। लिबा, कहाँ जा रही हो? इसने पीछे से पूछा, लेकिन वो तो आगे बढ़ चुकी थी। हाय हैंडसम। वो बेतकाही इनके पास जाकर बैठ गई। वो नहीं जानता था, लेकिन इसके साथ बैठी दूसरी हस्ती से ज़रूर पहचान गई थी। तुम? आशिर गुस्से से बोला। वो कभी आशिर को देखता और कभी लिबा को, जिसे देखकर मुस्कुरा रही थी। ओह हाय, कैसे हो तुम? लिबा ने पहले नहीं देखा था कि वो भी यहाँ है। मैं बहुत अच्छा हूँ, तुम उठो यहाँ से और जल्दी बनो। मैं तुम्हारे पास नहीं आई, समझे तुम? बेहतर होगा अपनी चोंच बंद रखो। वो आशिर को जवाब देकर इसकी तरफ मुतवज्जो हो गई, जो हैरानगी से इन्हें देख रहा था। कहाँ थे तुम? तुम्हें पता है मैंने तुम्हें अमेरिका की गली गली में तलाश किया था।
لیکن تم جہاں پاکستان میں ہوگے مجھے امید نہیں تھی۔ اب جو مرضی ہو جائے میں تمہیں کہیں نہیں جانے دوں گی۔ وہ اس کے ہاتھ پکڑ کر بہت ڈرامہ کرتے ہوئے بولی اور وہ دونوں حیران پریشان اس نمونے کو دیکھ رہے تھے۔ دیکھیے محترمہ، اس سے پہلے وہ اپنا ہاتھ چھڑواتا لیبا نے اس کی بات کاٹتے ہوئے مضبوطی سے جکڑ لیا۔ میں تمہیں دیکھ رہی ہوں، تم بہت ہی ہینڈسم ہو، نہیں بلکہ تمہاری تعریف میں ہینڈسم لفظ شاید چھوٹا ہے۔ میرے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے تمہاری تعریف کے لیے۔ وٹ ربش، میں آپ کو نہیں جانتا محترمہ، اس لیے اپنا راستہ ناپیے۔ وہ غصے میں اس کا ہاتھ جھٹکتے ہوئے بولا۔ وہ کافی دیر سے اس کی حرکتوں کو برداشت کر رہا تھا۔ اس نے کہاں کبھی کسی لڑکی کو اپنے ساتھ اتنا فری ہونے کا ہاتھ پکڑ لے۔ میرے ہیرو، میں تمہیں اپنے بارے میں ابھی سب کچھ بتا دیتی ہوں۔ وہ اسے دیکھ کر مسکراتے ہوئے بولے جو غصے سے ارد گرد دیکھ رہا تھا۔ اس طرح کی حرکتیں آپ کو زیب نہیں دیتی محترمہ، آشش میں جا رہا ہوں، تم آ جانا۔ وہ اس کو نظر انداز کر کے وہاں سے ہٹ گیا اور وہ بھی لیبا تھی اس کے پیچھے پیچھے باہر آ گئی۔ اوہ ایٹیٹیوڈ، کوئی بات نہیں، پھر بھی چلے گا۔ آئلہ نے یہ سب دیکھ لیا تھا اور وہ اٹھ کر عاشق کے پاس آ گئی جو اسے دیکھ کر حیران ہو رہا تھا۔ اوہ تم یونیورسٹی سے کلاس بنک کر کے اپنے دوست کے ساتھ ہوٹلنگ کر رہی ہو۔ نہیں عاشق، میں تو بچے بہانے بنانے کی ضرورت نہیں ہے، آج تمہاری خیر نہیں ہے۔ وہ اسے ڈراتے ہوئے بولا۔ وہ دونوں چلتے ہوئے پارکنگ ایریا میں آ گئے جہاں لیبا نے ابھی بھی اس کا راستہ روکا ہوا تھا۔ آئلہ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ عاشق کے ساتھ آئلہ کو دیکھ کر اس کی طرف متوجہ ہوا۔ وہ حمان بھائی، میں اسے کوئی بہانہ نہیں سوچ رہا تھا، تم 10 منٹ میں گھر پہنچو، انڈرسٹینڈ؟ میں رات کو تم سے بات کروں گا۔ وہ اسے حکم دے کر اپنی گاڑی کی طرف بڑھ گیا۔ عاشق بھی اس کے ساتھ ہی چلا گیا۔ آئلہ بھی پریشانی میں جلدی سے گاڑی کی طرف بڑھی۔ آج اس کو پکا ڈانٹ پڑنی تھی۔ آئلہ رکو یار، مجھے بتاؤ وہ ہینڈسم کون تھا؟ مجھے گاڑی میں بیٹھنے ہی لگی تھی۔ لیبا نے آگے بڑھ کر دروازہ بند کر دیا۔ لیبا مجھے گھر جانے دو یار، آج میری خیر نہیں، حمان بھائی نے مجھے چھوڑنا نہیں ہے۔ آئلہ کافی خوفزدہ تھی۔ نہیں، پہلے مجھے تم بتاؤ کہ وہ کون تھا، پھر جانے دوں گی۔ وہ ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بولی۔ آئلہ جانتی تھی کہ لیبا نے اب اس کی جان نہیں چھوڑے گی، اس لیے اسے جلدی سے حمان عالم کے بارے میں بتانے لگی۔ لیبا ایک دفعہ آئلہ کے ساتھ اس کے گھر گئی تھی، لیکن حمان عالم کے علاوہ سب سے ملاقات ہوئی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ بہت ہی دل پھینک قسم کی لڑکی تھی جو کسی بھی ہینڈسم لڑکے کی طرف کھینچی چلی جاتی تھی، بلکہ اس کی دوستی تو بہت سے لڑکوں سے تھی لیکن ایک حد میں رہتی تھی۔ وہ کم ہی لڑکیوں سے دوستی کرتی تھی، اس کے سارے شوق لڑکوں والے تھے، اس لیے دوستی بھی لڑکوں سے ہی کرتی تھی۔ اس نے حمان عالم جیسی شخصیت پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ وہ بھی تو بھرپور وجاہت کا مالک تھا، اور کیوں نہ لیبا کے دل کے تاروں کو مس کرتا۔ وہ اپنے آپ پر مسکراتے ہوئے سڑکوں پر گاڑی دوڑا رہی تھی اور سوچ کے دائرے میں صرف حمان عالم میں تھا۔ اس کا گھر جانے کو دل نہیں کر رہا تھا۔ جب سمجھی رات ہو گئی ہے تو گاڑی کا رخ گھر کی طرف موڑ لیا۔ جاری ہے۔ تو ویورز، کیسے لگے آپ کا ایپیسوڈ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئے آنے والے ناولز کے اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے۔ انشاءاللہ جلدی ملاقات ہوگی نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔